اے اہل قلم سر نہا جذبے دروں کے، تسکین دل و جاہ سخن تیرا جہاں میں۔ سامعین و حضرات، آپ سب کو میرا سلام اور آداب۔ آج کا یہ مشاعرہ جیسا کہ اس بزم کی روایت ہے، ماہانہ ہے اور ہر ماہ یہ منعقد ہوتی ہے۔ آج کے مشاعرے میں جتنے بھی شعراء کرام اور مہمانان تشریف لائے ہیں، میں تمام لوگوں کا مشکور ہوں، ممنون ہوں۔ اس بزم کا آغاز، اس مشاعرے کا آغاز حمد باری تعالیٰ سے کیا جا رہا ہے۔ میں ملتمس ہوں استاد محترم جناب ڈاکٹر توقیر عالم صاحب سے کہ وہ اپنے کلام سے ہم سب کو محسوس فرمائیں۔ جب تک وہ آ رہے ہیں تب تک میں ان کے لیے ایک شعر پیش کر دوں کہ گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے، گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے۔ محترم حضرات، حمد کا مطلب ملاحظہ فرمائیں۔ ظلمت میں اجالے کی تمنا بھی اسی سے، ظلمت میں اجالے کی تمنا بھی اسی سے، ہیں شمس و قمر اور زمانہ بھی اسی سے، ہیں شمس و قمر اور زمانہ بھی اسی سے، لکھا جو قلم نون قلم حکم اسی کا، لکھا جو قلم نون قلم حکم اسی کا، انسان کی عظمت کا فسانہ بھی اسی سے، انسان کی عظمت کا فسانہ بھی اسی سے، ہے رمز اسی وحدت کا قرینہ، ہے رمز اسی وحدت کا قرینہ، اس دل کو ملا ذوق خزانہ بھی اسی سے، اس دل کو ملا ذوق خزانہ بھی اسی سے، پردے میں کوئی آپ سنوارے تو عجب کیا، پردے میں کوئی آپ سنوارے تو عجب کیا، اس گیسوئے گیتی کو ہے شانہ بھی اسی سے، اس گیسوئے گیتی کو ہے شانہ بھی اسی سے، ہے دن کے نکلنے میں اسی نور کا جلوہ، ہے دن کے نکلنے میں اسی نور کا جلوہ، واللیل کے حصے میں شبانہ بھی اسی سے، واللیل کے حصے میں شبانہ بھی اسی سے، ہر لحظہ ہتھیلی پہ ہیں رکھے ہوئے افلاک، ہر لحظہ ہتھیلی پہ ہیں رکھے ہوئے افلاک، پتھر کے شکم میں چھپا دانہ بھی اسی سے، پتھر کے شکم میں چھپا دانہ بھی اسی سے، گل کی بھی نزاکت میں ہے تخلیق اسی کی، گل کی بھی نزاکت میں ہے تخلیق اسی کی، بلبل کی نوا میں ہے ترانہ بھی اسی کا، اسی سے، بلبل کی نوا میں ہے ترانہ بھی اسی سے، ایک شاید کے دل میں بھی رمق اس کی عطا ہے، ایک شاید کے دل میں بھی رمق اس کی عطا ہے، صیاد کے ناوک میں نشانہ بھی اسی سے، صیاد کے ناوک میں نشانہ بھی اسی سے، اس انجمن اہل ہنر میں نہیں خوبی، اس انجمن اہل ہنر میں نہیں خوبی، گلشن بھی اسی کا گلرانہ بھی اسی سے، گلشن بھی اسی کا گلرانہ بھی اسی سے،
मक्ता देखें कि अल्फाज व मानी के बरतने की अदा क्या, अल्फाज व मानी के बरतने की अदा क्या, तौकीर ने पाया है बहाना भी उसी से, तौकीर ने पाया है बहाना भी उसी से। बहुत खूब। अब कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए मैं गुजारिश करूँगा सनाउल्लाह दोघरवी से वो आएँ और अपने कलाम से महसूस फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर मोहतरम से इजाज़त के साथ अर्ज़ किया है, अजब अपनी तबीयत हो गई है, अजब अपनी तबीयत हो गई है, अदू से ही मोहब्बत हो गई है, अजब अपनी तबीयत हो गई है, अदू से ही मोहब्बत हो गई है, और झुकाए अपनी नज़रें हम जो गुज़रे, कि झुकाए अपनी नज़रें हम जो गुज़रे, नज़ारों को शिकायत हो गई है, झुकाए अपनी नज़रें हम जो गुज़रे, नज़ारों को शिकायत हो गई है। और ये शेर के न जाने इन दिनों क्यों बेअसर सी, कि न जाने इन दिनों क्यों बेअसर सी, बुज़ुर्गों की नसीहत हो गई है, न जाने इन दिनों क्यों बेअसर सी, बुज़ुर्गों की नसीहत हो गई है। और ये कि नई दुनिया नज़ारे भी नए हैं, कि नई दुनिया नज़ारे भी नए हैं, नई हर एक हिकायत हो गई है, नई हर एक हिकायत हो गई है। और ये कि न पूछ अब क्या है अपने दिल का आलम, कि न पूछ अब क्या है अपने दिल का आलम, निगाहों की करामत हो गई है, निगाहों की करामत हो गई है। और उठी पलकें तो फिर था होश किसको, कि उठी पलकें तो फिर था होश किसको, उठी पलकें तो फिर था होश किसको, झुकी जब तो क़यामत हो गई है, उठी पलकें तो फिर था होश किसको, झुकी जब तो क़यामत हो गई है। और ये आखिरी के कहीं दिल खो गया है राह चलते, कहीं दिल खो गया है राह चलते, तो अब खुद से शिकायत हो गई है। और ये मक्ता के सना देखा न तुमने इश्क में अब, कि सना देखा न तुमने इश्क में अब, ये तेरी कैसी हालत हो गई है। अपने अंदाज के मालिक हैं सनाउल्लाह सना दोघरवी साहब, और वो गज़ल पेश कर रहे थे। और अब इसके बाद मैं नौजवान शायर, और इकबाल ने कहा था कि नहीं है नाउमीद इकबाल अपनी किश्त वीरां से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बहुत ज़रख़ेज़ है साक़ी। मैं नौजवान शायर यावर राशिद से, जो तालिब इल्म हैं लेकिन अच्छा कह रहे हैं, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, मैं इनसे गुजारिश करता हूँ कि अपना कलाम पेश करें। यावर राशिद। बहुत शुक्रिया। चंद मुतफर्रिक अशार, उसके बाद एक गज़ल। अर्ज़ किया है कि जिस दिन से हरीफों में वो मिल बैठ गया है, जिस दिन से हरीफों में वो मिल बैठ गया है, वो चोट लगी दिल को कि दिल बैठ गया है। जिस दिन से हरीफों में वो मिल बैठ गया है, वो चोट लगी दिल पे कि दिल बैठ गया है। एक और शेर देखें कि जिंदगी
जीने का फन नायाब होना चाहिए, जिंदगी जीने का फन नायाब होना चाहिए, नींद पूरी हो ना हो पर ख्वाब होना चाहिए, नींद पूरी हो ना हो पर ख्वाब होना चाहिए। गज़ल का मतलब देखें कि कबीले से वो बिछड़ कर उदास रहता है, कबीले से वो बिछड़ कर उदास रहता है, कबीले से वो बिछड़ कर उदास रहता है, मोहब्बतों का पैगंबर उदास रहता है, मोहब्बतों का पैगंबर उदास रहता है। और शेर देखिएगा कि लहू भी चाहिए उसको तो जायके वाला, लहू भी चाहिए उसको तो जायके वाला, लहू का प्यासा है खंजर उदास रहता है, लहू का प्यासा है खंजर उदास रहता है माँ की जात ही कुछ ऐसी बरकतों वाली, है माँ की जात ही कुछ ऐसी बरकतों वाली, है माँ की जात ही कुछ ऐसी बरकतों वाली, वो जब उदास हो तो घर उदास रहता है, वो जब उदास हो तो घर उदास रहता है, वो जब उदास हो तो घर उदास रहता है। न अब वो सुबह है बनारस, न अब वो शाम अवध, न अब वो सुबह है बनारस, न अब वो शाम अवध, तमाम शहर का मंजर उदास रहता है, तमाम न अब वो सुबह है बनारस, न अब वो शाम अवध, तमाम शहर का मंजर उदास रहता है। और उसे गरीबों की शायद के लग गई है आ, उसे गरीबों की शायद के लग गई है आ, जो कल तलक था सितमगर उदास रहता है, जो कल तलक था सितमगर उदास रहता है। और मक्ता देखें, तमाम रात लगाता है कह कहा यावर, तमाम रात लगाता है कह कहा यावर, वो एक शख्स जो दिन भर उदास रहता है, वो एक शख्स जो दिन भर उदास रहता है, कबीले से वो बिछड़ कर उदास रहता है, मोहब्बतों का पैगंबर उदास रहता है। बहुत शुक्रिया। अब मैं जिस शायर को दावत कलाम दे रहा हूँ, हम सब उनके मुनफरिद लब व लहजे और तरन्नुम के मद्दाह हैं। मेरी मुराद डॉक्टर एजाज रसूल साहब से है। माइक पर डॉक्टर एजाज रसूल साहब।
से इसको निकालना पड़ेगा। हाँ, तब तक हम निकाल भी लें। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ये महीना शाद की विलादत का महीना भी है, और अभी चंद रोज़ कबल पटना सिटी में शाद की याद में एक प्रोग्राम किया गया जिसमें मैं भी शरीक था, आप तमाम लोग थे। शाद की एक गज़ल का मिसरा है कि दिखाती है तमाशा किसकी आँखों को बहार अपना, दिखाती है तमाशा किसकी आँखों को बहार अपना। मैंने इस पे चंद अशार कहे हैं, लेकिन उससे कबल एक क़ता मैंने उनकी खिदमत में पेश किया है, वो सुना दें कि मोतबर नस्सार और मुमताज़ शायर शाद हैं। मोतबर नस्सार और मुमताज़ शायर शाद हैं, ये है रोशन सच कि वो फ़ख्र अज़ीमाबाद हैं। मोतबर नस्सार और मुमताज़ शायर शाद हैं, ये है रोशन सच कि वो फ़ख्र अज़ीमाबाद हैं। पुरकशिश मज़मून भी है, मुनफरिद अंदाज़ भी, पुरकशिश मज़मून भी है, मुनफरिद अंदाज़ भी। जो भी तख्लीक़ात हैं वो लायक़ सद्दाद हैं। ये है रोशन सच कि वो फ़ख्र अज़ीमाबाद है। और अब उस मिसरे पर दिखाती है तमाशा किसकी आँखों को बहार अपना। चंद अशार, इसमें नज़र सानी की भी ज़रूरत है, लेकिन अभी हम आपको उसी अंदाज में सुना रहे हैं कि मतलब मुलाज़ा कीजिए कि भंवर में है सफ़ीना, ज़हन व दिल है बेकरार अपना। भंवर में है सफ़ीना, ज़हन व दिल है बेकरार अपना। न मांझी कोई अपना है, न कोई गम गुसार अपना। भंवर में है सफ़ीना, ज़हन व दिल है बेकरार अपना। न मांझी कोई अपना है, न कोई गम गुसार अपना। हमारे होंठ प्यासे हैं, हमारे होंठ प्यासे हैं, मगर बादल नहीं बरसा। हमारे होंठ प्यासे हैं, मगर बादल नहीं बरसा। न जाने ख़त्म कब होगा ये लंबा इंतज़ार अपना। न जाने ख़त्म कब होगा ये लंबा इंतज़ार अपना। हमारे जज्बे ईसार की तारीख़ शाहिद है। हालात हाज़रा से मुताल्लिक़ कि हमारे जज्बे ईसार की तारीख़ शाहिद है, मगर होता है फिर भी बेवफाओं में शुमार अपना। हमारे जज्बे ईसार की तारीख़ शाहिद है, मगर होता है फिर भी बेवफाओं में शुमार अपना। और तज़मीन का शेर देखिए कि मोहब्बत का है एक एक फूल नफ़रत के निशाने पर। मोहब्बत का है एक एक फूल नफ़रत के निशाने पर। दिखाती है तमाशा किसकी आँखों को बहार अपना। दिखाती है तमाशा किसकी आँखों को बहार अपना। और मक़ता मुलाहज़ा कीजिए कि जिसे भी हमने चाहा है, ये हम तौक़ीर साहब की नज़र कर देते हैं जी, कि जिसे भी हमने चाहा है उसे शिद्दत से चाहा है। जिसे भी हमने चाहा है उसे शिद्दत से चाहा है, कि है दुनिया में सबसे मोतबर एजाज प्यार अपना। शुक्रिया। बहुत खूब, ये थे एजाज रसूल साहब। अब मैं जिस शायर को डाइस पर बुलाना चाहता हूँ, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, बस एक शेर अर्ज़ करता हूँ मोमिन खान मोमिन का कि उस गैरत नाहिद की
ہر تان ہے دیپک، شعلہ سا لپک جائے ہے آواز تو دیکھو. شمیم شعلہ صاحب. یہ وجہ ہے حسن زباں ہے، دھیان میں رکھنا. یہ وجہ ہے حسن زباں ہے، دھیان میں رکھنا. یہ وجہ ہے حسن زباں ہے، دھیان میں رکھنا. مٹھاس اردو زبان کی زبان میں رکھنا. مٹھاس اردو زبان کی زبان میں رکھنا. بلندیوں کے لیے فکر کے پرندے کو، بلندیوں کے لیے فکر کے پرندے کو بہت ضروری ہے ہر دم اڑان میں رکھنا. بہت ضروری ہے. میں دے چکا ہوں کئی بار امتحان وفا، میں دے چکا ہوں کئی بار امتحان وفا. کسی کی ضد ہے مگر امتحان میں رکھنا. کسی کی ضد ہے مگر امتحان میں رکھنا.
میں دے چکا ہوں کئی بار امتحان وفا، کسی کی ضد ہے مگر امتحان میں رکھنا، یزید وقت کی زد پر حسین والے ہیں، یزید وقت کی زد پر حسین والے ہیں، میرے خدا انہیں اپنے امان میں رکھنا، میرے خدا۔ وطن سے دور اگر رزق ہے تو جا کے رہو، وطن سے دور اگر رزق ہے تو جا کے رہو، مگر دل اپنا تم ہندوستان میں رکھنا، مگر دل اپنا تم ہندوستان میں رکھنا۔ سلامتی ہے تو آپس کے اتحاد میں ہے، سلامتی ہے تو آپس کے اتحاد میں ہے، نہ اختلاف کبھی خاندان میں رکھنا، نہ اختلاف کبھی خاندان میں رکھنا۔ اور یہ مقطع طلب اسی کی ہے بازار وقت میں شعلہ، طلب اسی کی ہے بازار وقت میں شعلہ، عوض گلابوں کے کانٹے دکان میں رکھنا، عوض گلابوں کے کانٹے دکان میں رکھنا۔ بہت خوب، یہ تھے شمیم شعلہ صاحب۔ اب میری فہرست میں جو نام ہے وہ ادب اطفال کے لحاظ سے، اس کے حوالے سے بہت ہی جانا پہچانا ہے۔ میری مراد عطا عابدی صاحب سے ہے۔ ان سے گزارش ہے کہ وہ مائک پر آئیں اور اپنے کلام سے ہم سبوں کو محظوظ فرمائیں۔
ایک غزل ہے لیکن ادب اطفال کے حوالے سے نہیں، یہ ادب بالغاہ کے حوالے سے ہے۔ مطلب ہے وظیفہ شاہ کا پڑھتے نہیں ہیں، وظیفہ شاہ کا پڑھتے نہیں ہیں وگرنہ دن تو مرنے کے نہیں ہیں، وظیفہ شاہ کا پڑھتے نہیں ہیں وگرنہ دن تو مرنے کے نہیں ہیں، اور وجود آئینہ ہے بار جن پر، وجود آئینہ ہے بار جن پر کسی کے ہوں وہ خود اپنے نہیں ہیں، وجود آئینہ ہے بار جن پر کسی کے ہوں وہ خود اپنے نہیں ہیں۔ اور تعریف پسندی کے دور میں حد کا معاملہ کہ کہیں مارے نہ تم کو خود پسندی، کہیں مارے نہ تم کو خود پسندی قصیدے زندگی رکھتے نہیں ہیں، کہیں مارے نہ تم کو خود پسندی قصیدے زندگی رکھتے نہیں ہیں، اور وہی میں ہوں وہی تم اور وہی غم، وہی میں ہوں وہی غم اور وہی تم، مگر وہی میں ہوں وہی تم اور وہی غم مگر فرصت کے وہ لمحے نہیں ہیں، وہی میں ہوں وہی تم اور وہی غم مگر فرصت کے وہ لمحے نہیں ہیں، اور ہمیں اب دشمنوں سے خوف کیوں ہو، ہمیں اب دشمنوں سے خوف کیوں ہو جو اپنے ہیں وہی اپنے نہیں ہیں، ہمیں اب دشمنوں سے خوف کیوں ہو جو اپنے ہیں وہی اپنے نہیں ہیں، اور ابھی سے کیوں ہے کشتے جاں گریزاں، ابھی سے کیوں ہے کشتے جاں گریزاں، ابھی ہم جھوم کر برسے نہیں ہیں، ابھی ہم جھوم کر برسے نہیں ہیں، اور ہمارے غم کا شاہد کون ہوگا، ہمارے غم کا شاہد کون ہوگا کہ ہم روتے ہیں تو روتے نہیں ہیں، ہمارے غم کا شاہد کون ہوگا کہ ہم روتے ہیں تو روتے نہیں ہیں، کہ ہم روتے ہیں تو روتے نہیں ہیں۔ اور یہ شعر کوئی مایوس کیا ہم کو کرے گا، کوئی مایوس کیا ہم کو کرے گا، وفا کی آس ہم کرتے نہیں ہیں، اور کہیں مارے نہ تم کو خود پسندی قصیدے زندگی رکھتے نہیں ہیں۔ شکریہ۔ کوئی کیا ہوگا اپنے غم کا شاہد کہ ہم روتے ہیں تو روتے نہیں، یہ تھے عطا عابدی صاحب۔ اب میں ایک بار پھر زحمت کلام دوں گا ڈاکٹر تقیر عالم صاحب کو غزل کے لیے، وہ آئیں اور اپنی غزل سے ہم سبوں کو محظوظ فرمائیں۔ صدر محترم کی اجازت سے غزل کا مطلب دیکھیں کہ تخت و ایواں بھی گیا، تخت و ایواں بھی گیا، خواجہ سرائی بھی گئی، تخت و ایواں بھی گیا، خواجہ سرائی بھی گئی، وقت بدلا تو قلندر کی چٹائی بھی گئی، وقت بدلا تو قلندر کی چٹائی بھی گئی، تخت و ایواں بھی گیا، خواجہ سرائی بھی گئی، وقت بدلا تو قلندر کی چٹائی بھی گئی، کیا سفر ہے کہ نہیں ملتا کہیں اپنا سراغ، کیا سفر ہے کہ نہیں ملتا کہیں اپنا سراغ، زخم بھرتے بھی نہیں آبلہ پائی بھی گئی، زخم بھرتے بھی نہیں آبلہ پائی بھی گئی، اور منصف وقت کو سنی نہ تھی فریاد میری، منصف وقت کو سنی نہ تھی فریاد میری، بات جو سچ تھی عدالت میں بتائی بھی گئی، بات جو سچ تھی عدالت میں بتائی بھی گئی۔ اور یہ شعر دیکھیں کہ اب کے موسم میں ہوا گرم تھی اور تیز چلی، اب کے موسم میں ہوا گرم تھی اور تیز چلی، کھیت بنجر ہوئے
दहका की कमाई भी गई, खेत बंजर हुए दहका की कमाई भी गई। अब के मौसम में हवा गर्म थी और तेज चली, खेत बंजर हुए दहका की कमाई भी गई। और ये शेर देखें कि उसकी आमद पे मुअत्तर भी हुई राह गुजर, उसकी आमद पे मुअत्तर भी हुई राह गुजर, बात खुशबू की हवाओं में उड़ाई भी गई, बात खुशबू की हवाओं में उड़ाई भी गई। मैं रहा कुंजे कफस में किसी तायर की तरह, मैं रहा कुंजे कफस में किसी तायर की तरह, दूर से उसते अफलाक दिखाई भी गई, दूर से उसते अफलाक दिखाई भी गई। मैं रहा कुंजे कफस में किसी तायर की तरह, दूर से उसते अफलाक दिखाई भी गई। सिर्फ महरूम तमाशा न रखा उसने मुझे, सिर्फ महरूम तमाशा न रखा उसने मुझे, तुहमते सैरे चमन मुझ पे लगाई भी गई, तुहमते सैरे चमन मुझ पे लगाई भी गई। और ये शेर देखें कि एक फ़कत मैं ही गुनाहगार नहीं जाने तलब, एक फ़कत मैं ही गुनाहगार नहीं जाने तलब, आग इस दिल में लगी थी भी लगाई भी गई, आग इस दिल में लगी थी भी लगाई भी गई। और जान अनमोल सी एक शय है हकीकत में मगर, जान अनमोल सी एक शय है हकीकत में मगर, थी वफा शर्त मोहब्बत में निभाई भी गई, थी वफा शर्त मोहब्बत में निभाई भी गई। और थी दिल के लिए वादे फरदा की दलील, और थी दिल के लिए वादे फरदा की दलील, ना समझ दिल के मकीनों की दुहाई भी गई, ना समझ दिल के मकीनों की दुहाई भी गई। लोग बेसब्र थे सफ़ाक सितमगर के लिए, लोग बेसब्र थे सफ़ाक सितमगर के लिए, एक मूरत इसी चाहत में बनाई भी गई, एक मूरत इसी चाहत में बनाई भी गई। और आखिरी शेर देखें कि किस तरह कोई कसम अपनी उठा रखता है, किस तरह कोई कसम अपनी उठा रखता है, हाय वो जुल्फ़ रसा जिसकी रसाई भी गई, हाय वो जुल्फ़ रसा जिसकी रसाई भी गई। मक्ता देखें कि दिल भी तौबा से बहुत अब के गुरेज़ां था मगर, दिल भी तौबा से बहुत अब के गुरेज़ां था मगर, आज तौकीर से एक तौबा दिलाई भी गई, आज तौकीर से एक तौबा दिलाई भी गई। अब मैं प्रोफेसर अब्दुल वाहिद साहब से मुल्तमिस हूँ वो आए और अपने कलाम से हम तो लोगों को सामीन हजरात, मुझसे पहले जितने लोगों ने अपने कलाम सुनाए, मैं उन सबों को एक उम्दा शायरों के ज़ुमरे में रखता हूँ। मैं बहैसियत खुद एक मुतशायर हूँ और ये कह दूँ कि जब इन्होंने कहा गुलों में रंग भरे बाद नौ बहार चले, तो हमारे एक मुअज़्ज़ज़ शायर ने थोड़ा सा शिकवा किया कि गुलशन का पता चल गया है,
تو مجھے یہ کہنے میں ذرہ برابر تأمل نہیں کہ پری رویوں نے اور پریوشوں نے اردو ادب کو بہت کچھ دیا ہے، اور ان کا نام بھی بسد ادب لیتے رہے ہیں لوگ۔ اردو کی روایت میں کوٹھوں کا بھی بڑا اہم کنٹریبیوشن ہے۔ مجھے کہنے دیجئے کہ آج سے 800 سال پہلے بنگال کے ایک شاعر بادشاہ ہوا کرتے تھے، غیاث الدین۔ وہ اپنے 3 کنیزوں سے ہاتھ پاؤں دبوا رہے تھے اور پھر غسل کرنے کے لیے چلے گئے، تو ان کی زبان پر ایک مصرع آیا، ساقی حدیث سرو گلو لالا میرود۔ ایک کنیز کا نام تھا سرو، ایک کا نام تھا گل اور ایک کا نام تھا لالا۔ ساقی حدیث سرو گلو لالا میرود، اس کے آگے وہ بڑھ نہ سکے، بڑی کوشش کی۔ تب حافظ شیرازی کو لکھا ایران میں کہ میں ایسی ایسی کیفیت میں مبتلا ہوں، اس پر غزل مکمل کر کے آپ بھیجیں۔ تو حافظ شیرازی نے بھیجا تھا، یہ 700-800 سال پہلے کی بات ہے۔ ساقی حدیث سرو گلو لال امیر اود بحث با سلاس غسال امیر اود، یہ تینوں نہلانے والیوں کے ساتھ یہ گفتگو ہو رہی ہے۔ ساقی حدیث سرو گلو لال امیر اود بحث با سلاس غسال امیر اود، شکر شکن شوند ہم تو تیان ہند، شکر شکن شوند ہم تو تیان ہند، زی قند پارسی کے ببنگال امیر اود۔ میرے یہ شعر کو سن کر کے اپنے زبان پر شکر کا احساس کریں گے۔ میرا یہ زی قند پارسی، یہ فارسی قند ہم بھیج رہے ہیں، ببنگالا میر اود، کئے مکان ببی و زماں در سلوک شعر۔ ایک دن میں یہ شعر ہم کہہ رہے ہیں اور 1000 میل کا یہ سفر کر رہا ہے۔ کئے مکان ببی و زماں در سلوک شعر، کئے مکان ببی و زماں در سلوک شعر، کی طفل یک شبہ رہے یک سالہ میر اود۔ 1 سال رات کا بچہ ہے یہ اور 1 سال کا سفر کر رہا ہے۔ تو اس طرح کی انسپریشن لوگ لیا کرتے تھے اپنی کنیزوں سے، اپنی پریوشوں سے، اردو ادب۔ تو تئے مکان کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں کہ کل میں آدھے گھنٹے میں کچھ کہہ گیا اور نوک پلک کے سنوارنے میں کچھ زیادہ وقت لگا، پھر بھی کہاں تک ہم کامیاب ہوئے ہیں یہ آپ پر قطعی کی شکل میں نظر توقیر، ناخوشگوار موسم، حالات ناموافق، ناخوشگوار موسم، حالات ناموافق، رستے بھی ٹیڑھے میڑھے لیکن زباں کے شائق، یہ زیادہ محسوس کر رہے ہیں رستے بھی ٹیڑھے میڑھے لیکن زباں کے شائق، دیوانہ وار آئے بے اختیار آئے، توقیر کے مقام پر اردو کے سچے عاشق۔ اردو کے یہ مجاہد بے لوث ان کی خدمت، اردو کے یہ مجاہد بے لوث ان کی خدمت، ہے خون گرم اردو ان کی رہین منت، ان کے ہی دم سے باقی ہر سو ادب کی خوشبو، تہذیب ان سے زندہ، ان سے زباں کی رفعت۔ ہم بھول بھی نہ پائے اپنی پرانی عادت، ہاں توقیر صاحب، ہم بھول بھی نہ پائے اپنی پرانی عادت، کرتے تھے شاعری جب یہ تھی میری عبادت۔
توقیر کی بدولت یہ شوق پھر سے جاگا، توقیر کی بدولت یہ شوق پھر سے جاگا، جذبات خفتہ میں پھر ہونے لگی حرارت، جذبات خفتہ میں پھر ہونے لگی حرارت۔ اب شاعروں کی صف میں شامل ہوئے ہو واحد، اب شاعروں کی صف میں شامل ہوئے ہو واحد، بچنا تعلیوں سے تعلی، بچنا تعلیوں سے مانند خشک زاہد، اب شاعروں کے صف میں شامل ہوئے ہو واحد، بچنا تعلیوں سے مانند خشک زاہد، ہو جاؤ جب کبھی تم ایک شاعر زمانہ، ہو جاؤ جب کبھی تم ایک شاعر زمانہ، شکر خدا ہے واجب لا ریب جو ہے شاہد۔ بس انہی کے ساتھ اپنی بات یہ کرتا ہوں اور اس بات پر اختتام کرنا، اختتام اس بات پر اپنی بات ختم کریں گے کہ توقیر صاحب نے کہا کہ زخم بھرتے نہیں آب لپائی بھی گئی۔ ہم کو لگا کہ ڈائبیٹک لوگوں کے لیے یہ کچھ فرما رہے ہیں۔ ہاں، زخم نہیں بھرتا ہے، ہو گیا۔ شکریہ انہیں لوگوں کے ساتھ۔ آپ نے جو حرارت کے تعلق سے کہا جی کہ تمہارا جسم ہے برباد کی طرح ٹھنڈا، حرارتوں سے کہاں تم نے دوستی کرنی؟ تو بھائی کسی کا شعر ہے محترم، کسی کا شعر ہے۔ میرے یہ خیالات شاعر کے تھے بھائی۔ جی بہت خوب، یہ تھے پروفیسر عبد الواحد صاحب جو اپنی عاجزی اور انکساری میں خود کو متشاعر کہہ رہے تھے، لیکن یہ ان کی عاجزی ہے۔ اب میں جس شاعر کا نام لے رہا ہوں وہ ایک کوہنہ مشق شاعر ہے اور رمز عظیم آبادی کی شاگردی کا شرف حاصل ہے۔ میری مراد احسن راشد صاحب سے ہے، وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ شعر بطور تمہید ہے کہ جس وقت ہم چلے تھے کہیں دھوپ ہی نہ تھی، جس وقت ہم چلے تھے کہیں دھوپ ہی نہ تھی، اور جب کارواں بنا تو لگتی تھی رگزر۔ خیر تمیری شعر تھا یہ۔ اب آئیے غزل کا مطلع سماعت فرمائیں۔ ٹھنڈک کی وجہ سے میری آواز بیٹھ ورنہ ایسے بھی مریض ہے ٹھنڈک کے۔ مطلع کر رہا ہوں۔ بندگی شرط ہے، سجدوں کا بھرم اپنی جگہ، بندگی شرط ہے، سجدوں کا بھرم اپنی جگہ، دائر ہے اپنی جگہ اور حرم اپنی جگہ۔ بندگی شرط ہے، سجدوں کا بھرم اپنی جگہ، دائر ہے اپنی جگہ اور حرم اپنی جگہ۔ سر پر چڑھتے ہوئے سورج کا کرم
अपनी जगह क्या बात है, क्या बात है, क्या मतलब सानी सर पर चढ़ते हुए सूरज का करम अपनी जगह, सबके ढलते हुए महताब का गम अपनी जगह। अच्छा मतलब है, सर पर चढ़ते हुए सूरज का करम अपनी जगह, सबके ढलते हुए महताब का गम अपनी जगह। तेरा अंदाज तगाफुल हो मुबारक तुझको, तेरा अंदाज़े तगाफुल हो मुबारक तुझको, मेरे हालात मेरे दीदे नम अपनी जगह। क्या बात, क्या बुजुर्गी है भाई, बुजुर्गाना लहजा। तेरा अंदाज़े तगाफुल हो मुबारक तुझको, मेरे हालात मेरे दीदे नम अपनी जगह। और यह शेर हालात हाजरा की। आज चुप हैं, आज चुप हैं सिफते संग तमाशाई, नहीं है बिल्कुल। आज चुप हैं सिफते संग तमाशाई हैं, मुल्को मिल्लत के निगहबान सनम अपनी जगह। मुल्को मिल्लत के निगहबान सनम अपनी जगह, आज चुप हैं सिफते संग तमाशाई। और ये शेर बतौर खास कि तशनगी बुझ गई, घर मेरा जला कर आखिर, तशनगी बुझ गई, घर मेरा जला कर आखिर, तशनगी बुझ गई, घर मेरा जला कर आखिर। और रुक गए नहर पा शोलों के कदम अपनी जगह, रुक गए शोलों के कदम अपनी जगह, रुक गए नहर पर शोलों के कदम अपनी जगह। तशनगी बुझ गई, घर मेरा जलाकर आखिर, रुक गए नहर पर शोलों के कदम अपनी जगह। और आखिरी शेर है कि खूने मजलूम छुपा है, न छुपेगा हरगिज, खूने मजलूम छुपा है, न छुपेगा हरगिज, मुनसिफे वक्त तेरे लौहो कलम अपनी जगह अपनी। अच्छा है, बहुत फिर से कहा जा, मगर फिर से कहा जा, अच्छा है। खूने मजलूम छुपा है, छुपेगा न छुपेगा हरगिज, मुनसिफे वक्त तेरे लौहो कलम अपनी जगह, तेरे लौहो कलम अपनी जगह। और मक्ता अर्ज कर रहा हूँ कि आज मेयार मोहब्बत है जुदा ए राशिद, आज मेयार मोहब्बत है जुदा ए राशिद, अहदो पैमानो वफा कौलो कसम। अपनी जगह
अहदो पैमानो वफा करो कसम अपनी जगह। बंदगी सर्द है सर्दों का भरम अपनी जगह, ठहर है अपनी जगह और हरम अपनी जगह। बहुत खूब, ये थे एहसन राशिद साहब। अब मेरी फहरिस्त में बस 2 नाम बच गए हैं, एक सैयद यावर हुसैन साहब और उसके बाद सदर महफिल। सैयद यावर हुसैन साहब को मैं एक शेर से दावत सुखन दूंगा कि मुझको अच्छा नहीं लगता कोई हमनाम तेरा, अगरचे वो मेरे हमनाम है। मुझको अच्छा नहीं लगता कोई हमनाम तेरा, कोई तुझसा हो तो फिर नाम भी तुझसा रखे। माइक पर सैयद यावर हुसैन साहब। अहले महफिल को सलाम अलैकुम। 2 शेर समात फरमाए और उसके बाद जो है वो एक गज़ल मतलब समात फरमाए कि मुझे वो यूं ही मुसलसल न सब्ज़ बाग दिखाए, मुझे वो यूं ही मुसलसल न सब्ज़ बाग दिखाए, मैं थक चुका हूँ अंधेरों से अब चिराग दिखाए। कि मुझे वो यूं ही मुसलसल न सब्ज़ बाग दिखाए, मैं थक चुका हूँ अंधेरों से अब चिराग दिखाए। और ज़रूर शह पे तेरी उसने सरकशी की है, ज़रूर ज़रूर शह पे तेरी उसने सरकशी की है, वगरना दिल की ये हिम्मत मुझे दिमाग दिखाए। कि ज़रूर शह पे तेरी उसने सरकशी की है, वगरना दिल की ये हिम्मत मुझे दिमाग दिखाए। समाज फरमाए गजल मतलब कि क्या इंतशारे कल्ब की हद आजमाई जाए, क्या इंतशारे कल्ब की हद आजमाई जाए, क्या बात रस्मों राह से आगे बढ़ाई जाए। क्या इंतशारे कल्ब की हद आजमाई जाए, क्या बात रस्मों राह से आगे बढ़ाई जाए। और उसके करीब जाने की सूरत कोई तो हो, उसके करीब जाने की सूरत कोई तो हो, तो दिल क्या करे कि शिद्दत नाशनाई जाए। कि दिल क्या करे कि शिद्दत नाशनाई जाए। और शेर समात फरमाए कि मेरा भी नाम मकतबे वहशत में दर्ज हो, मेरा भी नाम मकतबे वहशत में दर्ज हो, क़िरत मुझे भी इसमें जुनू की कराई जाए। कि मेरा भी नाम मकतबे वहशत में दर्ज हो, क़िरत मुझे भी इसमें जुनू की कराई जाए। और कुछ तो मेरे मिजाज पे गालिब हो उसका रंग, अरे कुछ तो मेरे मिजाज पे गालिब हो उसका रंग, मुझ में भी काश कोई सिफत उसकी पाई जाए। कि मुझ में भी काश कोई सिफत उसकी पाई जाए, मुझ में भी काश कोई सिफत उसकी पाई जाए। और दिखला चुका है वक्त हकीकत का आईना, दिखला चुका है वक्त हकीकत का आईना, अरे अब तो दिमाग से रविशे खुद नुमाई जाए।
کہ دکھلا چکا ہے وقت حقیقت کا آئینہ، اب تو دماغ سے روش خود نمائی جائے، اور جس رہ گزر سے اس کا گزر ہوگا ایک دن، جس رہ گزر سے اس کا گزر ہوگا ایک روز، جا کر دکان شوق وہیں پر لگائی جائے، جا کر دکان شوق وہیں پر لگائی جائے۔ اور یہ شعر سماعت فرمائے۔ ہاں، اور ردیف قافیہ دیکھیں گے کہ سوچا ہے اب کہ دوں گا میں ایسا انہیں جواب، سوچا ہے اب کہ دوں گا میں ایسا انہیں جواب، ارے آنکھوں کے ساتھ دل کی بھی ساری ڈھٹائی جائے۔ سوچا ہے اب کہ دوں گا میں ایسا انہیں جواب، آنکھوں کے ساتھ دل کی بھی ساری ڈھٹائی جائے، اور کیوں کم اپنا اعتماد کروں ان کے سامنے، کم اپنا اعتماد کروں ان کے سامنے، ارے جو کم نظر ہیں ان سے نظر کیوں چرائی جائے، کم اپنا اعتماد کروں ان کے سامنے، ارے جو کم نظر ہیں ان سے نظر کیوں چرائی جائے۔ اور شعر سماعت فرمائیں کہ زخموں کی دھوپ روز اگے دل کے صحن میں، کہ زخموں کی دھوپ روز اگے دل کے صحن میں، ہر شب قبائے درد بدن پر اوڑھائی جائے، ہر شب قبائے درد بدن پر اوڑھائی جائے۔ اور آخری شعر کہ لے جائے دل کو جال میں اپنے پھنسا کے، وہ لے جائے دل کو جال میں اپنے پھنسا کے، وہ ارے وہ بھی دکھا کے ہاتھ کی اپنے صفائی جائے، لے جائے دل کو جال میں اپنے پھنسا کے، وہ بھی دکھا کے ہاتھ کی اپنے صفائی جائے، وہ بھی دکھا کے ہاتھ کی اپنے صفائی جائے۔ اور مقطع سماعت فرمائیں کہ یاور بفیض عشق ملا ہے مجھے یہ حکم، یاور بفیض عشق ملا ہے مجھے یہ حکم، ارے تاعمر اس گناہ کی قیمت چکائی جائے، تاعمر اس گناہ کی قیمت چکائی جائے، کیا انتشار قلب کی حد آزمائی جائے، کیا بات رسم و راہ سے آگے بڑھائی جائے۔ حضرات، یہ تھے یاور حسین صاحب جو اپنے بہترین کلام سے ہم سبوں کو محظوظ فرما رہے تھے، اور کیا کیا قافیے استعمال کر رہے تھے، ڈھٹائی جیسے قافیے۔ ہاں، اب یہ محفل اختتام کی اور بڑھ رہی ہے۔ اب صدارتی کلام کے لیے میں جناب صدر کو زحمت دوں گا اس شعر کے ساتھ کہ سنوار نوک پلک اب روؤں میں خم کر دے، سنوار نوک پلک اب روؤں میں خم کر دے، گرے پڑے ہوئے لفظوں کو محترم کر۔ مائک پر جناب ظفر صدیقی صاحب۔ حضرات، واحد انصاری صاحب توقیر صاحب کے تعلق سے جو اتنے قطعات کہے، اب انشاءاللہ اس کے بعد غزل بھی شروع کریں گے، امید ہے سمجھا۔ اب شاعروں میں ایک اضافہ انشاءاللہ ارباب قلم کی طرف سے ہونا بہت پختہ ہے، اور یاور صاحب کا کیا کہنا ہے، اور اب یہاں جتنے جو ذرہ جس جگہ ہے نہیں آفتاب ہے، اللہ جو یہ ملنا ملانا، یہ سننا سننا جو ہے باقی رکھے گا۔ اب رہی بات یہ کہ جیسے امام مسجد میں
वो ऐसे लगा देते हैं क्लिप और खुतबा देते हैं। तो कोई ऐसा हो तो ऐसा कीजिए कि ताकि ये बाहर जो आवाज़ है तो समझा थोड़ी दब जाए और जहाँ पूरी तरह सुनी जाए। और हाँ, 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 और मेरी गज़ल में तो बहुत नाजुक ख्याली होती नहीं है, हम तो सीधे और साफ कहने वाले हैं, समझा। अब बहरहाल तो उसका मतलब है, बना रहे हैं जो बंदूक गोली ढालते हैं, बना रहे हैं जो बंदूक गोली ढालते हैं, बराए अमन कबूतर वही उछालते हैं, बराए अमन कबूतर वही उछालते हैं। बना रहे हैं जो बंदूक गोली ढालते हैं, बराए अमन कबूतर वही उछालते हैं, बराए अमन कबूतर वही उछालते हैं। अब महाज़े जंग की गोली निकालने वाले, महाज़े जंग की गोली निकालने वाले लहू में डूबे सिपाही का दिल निकालते हैं, लहू में डूबे सिपाही का दिल निकालते हैं। महाज़े जंग की गोली निकालने वाले लहू में डूबे सिपाही का दिल निकालते हैं। यतीम बच्चे भटकते हैं शाहराहों पर, यतीम बच्चे भटकते हैं शाहराहों पर, हमारे शहर में गुंडों को लोग पालते हैं, हमारे शहर में गुंडों को लोग पालते हैं। यतीम बच्चे भटकते हैं शाहराहों पर, हमारे शहर में गुंडों को लोग पालते हैं, हमारे शहर में गुंडों को लोग पालते हैं। अब वो चाहते हैं मेरे घर में रोशनी न रहे, वो चाहते हैं मेरे घर में रोशनी न रहे, मेरे दिए से जो अपना दिया उजालते हैं, मेरे दिए से जो अपना दिया उजालते हैं। वो चाहते हैं मेरे घर में रोशनी न रहे, मेरे दिए से जो अपना दिया उजालते हैं। मुशक्क़तों का नतीजा ज़रूर निकलेगा, मुशक्क़तों का नतीजा ज़रूर निकलेगा। चले चलो के समंदर अभी खंगालते हैं, चले चलो के समंदर अभी खंगालते हैं। मुशक्क़तों का नतीजा ज़रूर निकलेगा, चले चलो के समंदर अभी खंगालते हैं। हवस की भूख चबा डालती है फल कच्चे, हवस की भूख चबा डालती है फल कच्चे, दरिंदे मांस कहाँ भूनते उबालते हैं, दरिंदे मांस कहाँ भूनते उबालते हैं। हवस की भूख चबा डालती है फल कच्चे, दरिंदे मांस कहाँ भूनते उबालते हैं। अब वो कांप जाते हैं बेटी के सुई चुभने पर, वो कांप जाते हैं बेटी के सुई चुभने पर, बहू को अपनी जला कर जो मार डालते हैं, बहू को अपनी जला कर जो मार डालते हैं। वो कांप जाते हैं बेटी के सुई चुभने पर, बहू को अपनी जला कर जो मार डालते हैं। अब मकता है ये बढ़ती उम्र ने मजबूर कर दिया है ज़फ़र, ये बढ़ती उम्र ने मजबूर कर दिया है ज़फ़र। मैं लड़खड़ाऊं तो बच्चे मुझे संभालते हैं, मैं लड़खड़ाऊं तो बच्चे, ये तुम्हारे लिए है जी, कि ये बढ़ती उम्र ने मजबूर कर दिया है ज़फ़र। मैं लड़खड़ाऊं तो बच्चे मुझे संभालते हैं, बना रहे हैं जो बंदूक गोली ढालते हैं, बराए अमन कबूतर वही। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to our channel and press the bell icon for latest updates.